1947 को कौन सा मुल्क आजाद हुआ और कौन पैदा हुआ, इसके ऊपर भी आज मैंने डिटेल से आपको सारा कुछ बता देना है और बड़ा मजा आएगा। अपने आप में एक रिकॉर्ड लगाया, 2400 मीटर का तिरंगा जो है लहराया उन्होंने, 2400 मीटर की रैली थी, उसके ऊपर तिरंगा था, तो एक बहुत बड़ा और बड़ा खूबसूरत जो है ना रिकॉर्ड उनका ये बना। अच्छा, मैं पाकिस्तानी कश्मीर में बताना चाहूंगा, देखें एक दिन पहले पाकिस्तानी कश्मीर में भी आजादी हुई, उधर भी आजादी मनाई गई उनके मतलब तरीके से जो भी था। मैं इधर कंपेयर ये करना चाहूंगा, देखें जो साहब हमारे यहाँ कश्मीर में एक आजाद कश्मीर का अपना झंडा है और एक पाकिस्तान का झंडा लहराया जाता है उधर, और हिंदुस्तान में सिर्फ एक ही झंडा है और वही उनके कश्मीर में लहराया जाता है, वही उनके हिंदुस्तान में लहराया जाता है। अब मैं पूछना ये चाहूंगा कि हमारे साइड कश्मीर पे वो एक झंडे से आजादी मनाएंगे या दो झंडे से आजादी मनाएंगे? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अनाउंस किया खड़े होकर वुमेन के ऊपर 15 अगस्त के लिए, जिस तरह उन्होंने अनाउंस किया अपनी स्पीच में वुमेन के ऊपर, वुमेन की सेफ साइड की बात की, और उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज यूज किए इसके बीच में कि अब वुमेन के साथ कोई भी किसी किस्म की हरकत होगी, चाहे वो अमीर का बच्चा हो, चाहे वो सियासतदान का बच्चा हो, चाहे वो किसी बड़े मिनिस्टर का बच्चा हो। अच्छा, इधर जैसे ये भाई है, ये छोटा भाई है, इसने 14 अगस्त की शर्ट तो पहनी है, लेकिन इनसे पूछते हैं कि भाई 14 अगस्त हम, भाई एक मिनट बात सुनो, आपका नाम क्या है? हसन भाई, आप 14 अगस्त सेलिब्रेट कर रहे हो, ऐसे ही है? क्या इसका मकसद क्या है 14 अगस्त का? 1947 में हम क्या बुनियाद क्या थी जिसकी बुनियाद पे अलग हुए? किससे आजाद हुआ था? इंडिया से। तो क्यों मतलब क्यों अलग हुए थे हम आपके ख्याल से? अब देखे ना हमें ये चीजें, और इसमें इनका कसूर। अब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब आज जो उन्होंने स्पीच की, आज की स्पीच में उन्होंने ये कहा कि इंडिया नो डाउट की तरक्की कर रहा है, पूरी दुनिया में नजर आ रहा है कि हिंदुस्तान बहुत आगे जा रहा है, लेकिन उससे हमारे नेबर्स को या पूरी दुनिया को इस चीज को लेकर परेशान होने की जरूरत नहीं है कि हम जंग करेंगे किसी मुल्क के साथ या जंग को बीच में लेके आएंगे। देखिए आप मतलब ये एक वाकई लॉजिकल बात बनती है कि हमें सिर्फ अगर एग्जांपल लेनी है तो सिर्फ इंडिया की एग्जांपल लेनी है, जो कि हम पे एक सवाल उठाया जाता है कि यार हर चीज में आप इंडिया की तारीफ कर रहे हो, इंडिया से सीख लो, इंडिया से सीख लो, इंडिया से सीख लो, और कोई कंट्री नहीं नजर आता। नहीं, मुझे मैं इस बात पे जरूर एहतजाज करता हूँ या इसको बुरा समझता हूँ कि यार एटलीस्ट ये भी दूसरे मुल्क की तरह मुल्क ही है, यहाँ पे भी इंसान ही रहते हैं, तो कम से कम इनका यौम आज़ादी तो मनाना चाहिए। मुझे अभी भी, मैं जब भी उनकी वीडियो देखता हूँ कि कैद आजम ने कैसे वो खून से लथपथ ट्रेन जो इधर दिल्ली से लाहौर आई, ठीक है, ये मुल्क बड़ी कोशिशों और मेहनतों के बाद लिया गया, ठीक है, तो एटलीस्ट इन मुल्कों को चाहिए कि खुदारा इस मुल्क को भी देखें, यहाँ के भी लोग हैं, मनाने से आपका जाता कुछ नहीं। अगर हम भी फहाशी की तरफ आते हैं, अगर हम भी मूवीज में कोई हाई लेवल पर जाते हैं, अगर हम भी लोगों को जिस तरह के लोगों के साथ ऐसी कम्युनिटी को ज्वाइन करते हैं जो हमारे इस्लाम के खिलाफ है, तो लोग हमें भी सेलिब्रेट करेंगे। लेकिन हम क्योंकि इस्लाम को मद्देनजर रखते हैं, हमारा नजरिया क्या है? हमारा नजरिया ये है कि हमारा नजरिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद, ठीक है। हम इंडिया हमसे जितना मर्जी आगे चला जाए, अल्लाह के नबी ने एक बिशारत दी थी कि गज़वा हिंद होगा, इंशाल्लाह वो होगा। इंडिया को देखिए, वो एक स्टेबल कंट्री है, हम अनस्टेबिलिटी से गुजर रहे हैं, हमने मार्शल आर्ट देखी, बहुत सारी चीजें। उनकी इकोनॉमी $4 ट्रिलियन की है, हमारी $340 बिलियन की है। अब दुनिया को गर्ज है, रशिया को इंडिया से गर्ज है, रशिया को डिफेंस अपना बेचना है, ट्रेड करनी है। इवन चाइना जो उनका दुश्मन है, उनकी भी ट्रेड है उनके साथ, और यूएस को तो वैसे चाइना को काउंटर करना है तो वो इंडिया के साथ गर्ज है। पूरे मिडिल ईस्ट से बाय कर रहे हैं ऑयल, उनको अलग ट्रेड में गर्ज है। पाकिस्तान से किसको कोई गर्ज नहीं। और सिंपल सी बात है, आज की दुनिया में कोई वो मुस्लिम ब्रदर ममालिक और वो सिस्टम नहीं है। जो ज्यादा इकोनॉमिकली मजबूत होगा, जिसकी फौज मजबूत होगी, जिसका इन्फ्लुएंस होगा, वही आगे जाएगा। पिछले साल यूएई के बुर्ज खलीफा पर पाकिस्तान का झंडा नहीं लगाया गया, 15 अगस्त को इंडिया का तिरंगा लहराया गया, क्यों? हालांकि वो एक मुस्लिम मालिक है, उस लिहाज से भी अगर देखा जाए, नो डाउट जिस तरफ ये मुल्क जा रहे हैं, मुझे अभी भी मैं जब पढ़ता हूँ और मौलाना इसराफ साहब की वो चीजें सुनता हूँ व्लॉग वगैरह, तो मुझे उससे यही ख्याल आता है कि कहीं ना कहीं ये सारी चीजें गज़वा हिंद की तरफ जा रही है। अच्छा। हाँ, मतलब मुझे ऐसा लगता है। अब देखें, जिस तरह आई डोंट नो मुझे ये कहना चाहिए या नहीं, बट जिस तरह इसराइल एक मुल्क तो है, बट फलस्तीन अब नक्शे से ही खत्म होता जा रहा है, और उनकी अप्रोच कहीं ना कहीं दुबई तक। ये जितना मर्जी ऊपर चले जाए, इनकी सेलिब्रेशन जहाँ मर्जी हो जाए,
لیکن انشاءاللہ مسلمان اس دنیا میں اس طرح قابض آئیں گے, مسلمانوں کا غلبہ اس طرح آئے گا کہ ساری دنیا دیکھے گی انشاءاللہ نظریہ پاکستان اور اسلامی نظریہ جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ انشاءاللہ پورے پاکستان پر قابض, پورے دنیا پر, پورے ورلڈ پر قابض آئے گا اور یہ دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھے گی. اچھا نہیں, بات ہوئی نا کہ بات عزت اسی کی ہوگی جو دوسروں کو عزت دے گا. ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم بھیک تو مانگ لیتے ہیں, وقتی طور پہ پیسے بھی لے لیتے ہیں, لیکن ہم اندر سے وہی ہیں جو ہماری نیچر ہو جاتی ہے کہ ہم دھوکے کے ذہن میں بیٹھے ہوتے ہیں, شارٹ کٹ کے ذہن میں بیٹھے ہوتے ہیں. وہ انویسٹمنٹ لیتے ہیں, یہ ہیلپ لیتے ہیں. بڑا ڈفرنس ہے انویسٹمنٹ میں اور ہیلپ میں. اور جو ہیلپ کرے گا وہ اپنی مرضی بھی کروائے گا. جب اس کا دل کرے گا وہ ہیلپ کرے گا, ادروائز نہیں کرے گا, اپنی کنڈیشنز پہ ہیلپ کرے گا نا. انویسٹمنٹ آپ ایک لیول پہ آگے کرواتے ہیں کہ یہ ٹریڈنگ ہے, میں یہ چاہتا ہوں انویسٹ کریں, آپ کو یہاں سے یہ ملے گا. کہ سعودیہ کا اس طرح نہیں ہے سسٹم ان کے ساتھ. ہمارا پارٹیشن ہوا, ہماری تو بڑی لگتی ہے ان سے, ظاہر ہے دشمنی بھی ایک بارڈرز پہ ہے اور ساتھ بھی ہم سائے بھی ہیں, لیکن سعودیہ کا یہ سسٹم نہیں ہے. سعودیہ ایک بزنس پوائنٹ آف ویو سے چلتا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہمیں بزنس, سب سے زیادہ تیل جو ہے 1.5 ارب کی آبادی ہے, سب سے زیادہ بزنس سعودیہ کو وہ دیتی ہے, تو اس کو پریفر کرتا ہے. وہ ہمیں بھی کرتا ہے ایسے مسلمان کنٹریز ہیں, ان سے بھی فائدہ, ہماری فوجیں ادھر یوز کرتے ہو. ایٹ لیسٹ ہماری انڈیپینڈنس ڈے پہ کوئی نہ کوئی میسج, چھوٹا سا ویڈیو میسج تو کرنا چاہیے تھا, اس کا افسوس ہے. انڈین جو ہے باہر, میں یو کے میں رہ کے آیا ہوں, انڈین کی وہاں جتنی عزت ہوتی ہے پاکستان کو وہ بلاتے کوئی نہیں ہوگا. اس کی کیا ریزن ہے؟ اس کی یہی ریزن جو ابھی ہم نے مینشن کی ہے. جب آپ ہر وقت اس جیسے کہتے ہیں دوڑ لگانے کے چکر میں رہیں گے, ہر وقت شارٹ کٹ ڈھونڈیں گے, آپ کا ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ چیز پروڈیوس نہیں کر رہا جو انڈیا کا ایجوکیشن سسٹم پروڈیوس کر رہا ہے. ہم 50 ایئر تو ویسے ہی پیچھے گئے کریکولم وائز انڈیا سے کیا پوری دنیا سے, تو ہم کہاں اسٹینڈ کریں گے؟ ویئر ایز وہ جو ہے وہ آتے ہیں ٹیکنیکل اور لیکچر ایشو پہ آتے ہیں ہم لوگ, اور ایک لیول پہ کام کرتے ہیں. جہاں پریورٹی دی گئی ہے ریلیجن کو اور نیشنلزم پیچھے چلا گیا, تو پھر کیا ہوا کہ ہمارا کنٹری پیچھے آ گیا. اور اسی وجہ سے ہم لوگوں کو, یورپ کو دیکھتے ہیں کافر کی نظر سے, مسلم کنٹریز کو دیکھیں برادرز کی نظر سے, اور اب برادرز کا حال دیکھ لیں. 57 کنٹریز آپ نے کہا ہیں, who is coming forward to help us? No one. Why? کیونکہ ہم ان سے مانتے ہیں. اور جہاں پھر ہم کافر کہتے ہیں, چائنا یا نان مسلم جو بھی یہ بچے کھڑے ہیں, بڑے کھڑے, ان کو کہنا آج ویزا مل گیا آپ کو یورپ کا کسی کا, تو سب سے پہلے گھر سے جوتا بھی نہیں چینج کریں گے, یہ جائیں گے یورپ کے لیے. ہم سے انڈیا آگے, بنگلہ دیش آگے, دوسرے ممالک جو ہمارے پیچھے, افغانستان جو ہے وہ آگے. یہ حالت ہے, دیکھیں نا ہمارے پاس ہر چیز ہے. ہمارے زراعت, ایک زراعت کو ہم لے لینا سیکھتے ہیں تو دیکھیں کہاں پہنچے. ایگریکلچر کنٹری کہا جاتا تھا, تو کہا جاتا تھا نہری نظام ہمارا بیسٹ ہے 6ویں نمبر پہ. تو اور ایٹم بم ہمارے پاس ہے, تو اب ایٹم بم کے ساتھ روٹی کھائیں ہم. اگر باقی ریلیجن ہو, جیسے ہندو ہے, ہم اس کو ڈیوائن ریلیجن نہیں سمجھتے, بٹ اس کے باوجود وہ ہم سے آگے کیوں ہیں؟ بیکاز وہ نیشنلسٹ ہیں اور وہ بزنس اور ٹریڈ پہ یقین کرتے ہیں. انڈیویجول مذہب ہر بندے کا انڈیویجول ہے. کنٹریز کی بات ہوتی ہے جی, بڑے یونائٹیڈ اور یہ وہ, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی, وہ انگلش میں کہتے ہیں نا بیگرز کینٹ بی چوزرز. آپ دیکھیے کہ جب ہم اپنی جھولی کھلا کے ان سے پیسے مانگیں گے ٹھیک ہے, تو ہماری عزت کیا ہوگی؟